खसूसी तौर पर फ़िरोज़ा स्टोन को लेके शौकीन हज़रात का हमेशा मुझसे ये क्वेश्चन रहता है कि भाई ज़रा देख के बताएं ये फ़िरोज़ा कौन सी माइन का है। तो मैं उन्हें ये तो बता सकता हूँ कि फ़िरोज़ा नेचुरल है, कौन से ग्रेड का है, लेकिन ये बताना इंतहाई मुश्किल होता है कि फ़िरोज़ा कौन सी माइन का है। तो इसके ऊपर मैंने डीपली सर्च किया है और मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपको फ़िरोज़ा स्टोन फिर इसके बाद किसी से पूछने की ज़रूरत ही पेश ना आए, क्योंकि मैं 100% श्योर हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद फ़िरोज़ा स्टोन की आपको हाव नाव आ जाएगी। तो वीडियो में जुड़े रहिए, आखिर तक देखिए, इंशाल्लाह आपके इंटेलेक्ट में इजाफा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद यासिर और मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आपको मिलती हैं जेम स्टोन्स के हवाले से ऑथेंटिक मालूमात। अगर आप पहले मेहमान हैं इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर जाइए, वीडियो को एंड तक देखिए, अगर पसंद आती है तो लाइक ज़रूर दीजिएगा। बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज का हमारा टॉपिक जो है वो थोड़ा सा डीपली सर्च के ऊपर बेस्ड है। फ़िरोज़ा स्टोन को लेके उसके ऊपर थोड़ा सा डीपली बात करते हैं कि कौन कौन सी माइंस हैं ईरान में और कौन कौन सी माइंस का फ़िरोज़ा किस तरह दिखता है, दिखने में कैसा होता है, उसका कलर कैसा होता है और उसमें क्या क्या निशानियां हमें देखनी है। तो वीडियो लंबी हो जाएगी लेकिन आपके इल्म में इजाफे के लिए ये बहुत ही अहम वीडियो है। तो सबसे पहले तो हमें ये जानना होगा कि ईरान में टोटल कितनी माइंस हैं, फ़िरोज़ा की कितनी माइंस हैं और इनमें से कौन कौन से कलर्स के फ़िरोज़े निकल के आ रहे हैं। तो सबसे पहली जो माइन का मैं ज़िक्र करने लगा हूँ वो मशहद है। ये दूसरा बड़ा शहर है ईरान का और इसमें बहुत सारी माइंस हैं, लेकिन मशहद से जितना भी फ़िरोज़ा निकल के आता है वो कुदरती तौर पे एक ही पैटर्न का, एक ही कलर का, और इस उसमें जो लाइंस का पैटर्न है वो भी एक है। कुदरती तौर पे मशहद से जो फ़िरोज़ा निकलता है उसका रंग निशापुरी फ़िरोज़े से अलग है। कुदरत ने एक ऐसा असूल रखा हुआ है कि थोड़े से डिस्टेंस पे भी दो सेम स्टोन्स जब निकलते हैं, जैसे मैं आपको मिसाल दूं कि कश्मीर का जो रूबी है एंड थोड़ा सा आप आगे जाएं चित्राल का, हुंजा का जो रूबी है, उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। दोनों की फॉर्मेशन एक है लेकिन कलर्स का, इंक्लूजन्स का फ़र्क है। इस तरह फ़िरोज़ा ईरान के बहुत सारे शहरों से आता है लेकिन सब में कुदरत ने फ़र्क रखा हुआ है, और ये फ़र्क जो है वो अंदर की जो फॉर्मेशन है और जिस टेम्परेचर पे वो फ़िरोज़ा तैयार होता है, असल में फ़र्क उस टेम्परेचर का है। तो मशहद से जो फ़िरोज़ा निकलता है ये डीप ब्लू कलर का होता है। डीप ब्लू मतलब तेज़ नीले कलर का होता है और इसमें खाकी रंग के लाइंस का पैटर्न होता है, या इसकी जो आप इंक्लूजन कह लें वो खाकी रंग की इंक्लूजन होती हैं इसमें। ये मैं आपको साथ साथ तस्वीर में दिखा रहा हूँ ताकि आपके जहन में ये चीज़ बैठती जाए, तो कम से कम आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकेंगे। जब आपके जहन में एक पिक्चर होगी तो इससे आपको आसानी होगी किसी भी फ़िरोज़े को पहचानने में। दूसरे नंबर पर है जी किरमान। किरमान ईरान के साउथ ईस्टर्न में है और ये इसका जो टर्काइस है, इसका जो फ़िरोज़ा है ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और एक अलग लुक है। इसका रंग सी ग्रीन भी होता है और हल्का ब्लू भी होता है और इसमें अजीब किस्म का एक पैटर्न होता है। किरमानी फ़िरोज़े इंतहाई वैल्यूएबल है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। ज़ाती तौर पे मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है किरमानी फ़िरोज़े। इनका पैटर्न दूसरों फ़िरोज़ों से बिल्कुल अलग है और इनकी पहचान थोड़ी सी आसान है, लेकिन इनको इसके रंग को और इसके पैटर्न को लफ्ज़ों में बयान करना थोड़ा सा मुश्किल है। इसलिए मैं आपको साथ साथ तस्वीर शेयर कर देता हूँ। इसकी आप ये तस्वीर देखिए और ये तस्वीर आपके अगर जहन में बैठ जाती है तो इस तरह का फ़िरोज़ा जो जहाँ भी आपको देखने को मिलता है तो आप समझ जाएंगे बखूबी कि ये किरमानी फ़िरोज़ा है। तो इसका लाइंस का पैटर्न और इसमें कलर मिक्सिंग जो है डीप ब्लू की और लाइट ब्लू की, ये बहुत ही खूबसूरत लुक लेके आती है। दिखने वाले के दिल पे नक्श हो जाती है। तो ज़ाती तौर पे इसलिए ये फ़िरोज़े मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो जी थर्ड नंबर पे है दागमान। दागमान जो है ये सिमनान प्रोविंस में है जो कि नार्दर्न एरिया है ईरान का, और इसके फ़िरोज़े भी तकरीबन तकरीबन किरमानी फ़िरोज़ों से मिलते जुलते हैं, लेकिन किरमानी फ़िरोज़ों में थोड़ा सा पैटर्न की मौजूदगी जो है वो अलग है
اور اس میں پیٹرن کی موجودگی جو ہے وہ اسپائڈر ویب کی طرح ہے، اس میں تھن لائنز کا پیٹرن ہوتا ہے لیکن ڈسٹرب پیٹرن ہوتا ہے، مطلب جس طرح اسپائڈر ویب نشاپور میں ہوتا ہے، اسپائڈر ویب ٹرکائس اگر آپ نے دیکھا ہو تو جو نشاپور کا اسپائڈر ویب ہے اس میں بالکل ایک کالی لائنز کا یا براؤن لائنز کا یا سلور لائنز کا ایک پورا جال ہوتا ہے، لیکن ان میں لائنز تو ہوتی ہیں لیکن ڈسٹرب ہوتی ہیں، نشاپور کی طرح نہیں ہوتی۔ تو یہ بھی تصویر میں آپ دیکھ لیں، یہ ہے داغمان کا فیروزہ۔ چوتھے نمبر پہ ہے بابک مائن۔ یہ اصل میں ایران کے جو کاپر کے ذخائر ہیں تو ان میں سے ایک ڈپازٹ کا جیولوجیکل نیم ہے بابک، یہاں سے بھی فیروزے نکلتے ہیں اور یہاں سے آپ کو پلین کلر کے فیروزے ملتے ہیں جن میں وائٹس ڈاٹ ہوتے ہیں، اور یہ پہننے کے بعد وائٹس ڈاٹ بھی ختم ہو جاتے ہیں اور بالکل بلو ہو جاتا ہے، اور یہی وہ فیروزے ہوتے ہیں جو بعد میں حسینی کی طرف چلے جاتے ہیں یعنی گرین ہو جاتے ہیں، اور یہ وہی فیروزہ ہے جس کو پاکستان میں آپ رزاقی فیروزے کے نام سے جانتے ہیں۔ اور پانچویں نمبر پر موسٹ پاپولر موسٹ فیوریٹ نشاپور، اس کو نشاپور بھی بولا جاتا ہے اور نشابور بھی بولا جاتا ہے۔ سو کون نہیں جانتا ہے اس مائن کے بارے میں، لیکن یہ وہ مین مائن ہے جہاں سے آپ کو شجری، حسینی، پلین کلر سارے فیروزے تقریباً مل رہے ہوتے ہیں، اور اس مائن کی فیروزے کو پہچاننا انتہائی مشکل ہے، لیکن چند ٹپس ہیں میرے پاس، تو وہ ٹپس میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں جس سے آپ ایک نشاپوری فیروزے کی پہچان کر پائیں گے۔ نشاپور کیوں فیمس ہے؟ اسی لیے فیمس ہے کیونکہ یہ سب سے پہلی مائن ہے فیروزے کی، اور اس نے دنیا کو بہت زیادہ فیروزہ سرو کیا ہے، اور سب سے بڑی بات اس کے فیروزے کا جو کلر ہے وہ دنیا میں کہیں بھی نہیں پایا جاتا، اتنا خوبصورت اور دل کو چھو جانے والا کلر ہے اس کی مائن کا جو فیروزہ ہے۔ تو اس میں آپ کو جو پلین کلر کے فیروزے ملتے ہیں وہ انتہائی ڈیپ بلو ہوتے ہیں، خوبصورت نیلا کلر ہوتا ہے ان کا، اور ایسا لگتا ہے جیسے آرٹیفیشل ہے، لیکن وہ آرٹیفیشل نہیں ہوتے، نیچرل فیروزے ہوتے ہیں، لیکن ان کا کلر اس طرح ہوتا ہے کہ بہت ہی زیادہ خوبصورت نیلا۔ اس کے بعد اس میں سے ایک فیروزے نکل کے آتا ہے شجری فیروزے، جو کہ آپ اس وقت تصویر میں دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی زیادہ عجیب و غریب کلر مکسنگ ہوتی ہے اس میں، اور یہ بہت خوبصورت دکھتے ہیں ہاتھ پہ اگر آپ پہنے تو۔ اور تیسرے نمبر پہ اس سے جو اسپائڈر ویب فیروزہ آتا ہے جو نشاپور مائن کا بہترین پروڈکٹ ہے ہمارے لیے، وہ اسپائڈر ویب ہے۔ تو دنیا میں سب سے جو قیمتی فیروزہ ہے وہ بھی اسپائڈر ویب فیروزہ ہی ہے۔ تو اس کی پہچان آپ یوں کریں گے کہ اس میں ایک جال جو ہے وہ اسپائڈر ویب یعنی مکڑے کا جال، تو مکڑے کے جال کی طرح ہی اس میں ڈبیاں بنی ہوتی ہیں، مطلب اسی کی طرح لائنز ہوتی ہیں، اور وہ مکمل ایک سٹرکچر ہوتا ہے اسپائڈر ویب کا، جال کا سٹرکچر ہوتا ہے جو کہ بلیک تھن لائنز میں آپ کو نظر آتا ہے یا پھر براؤن تھن لائنز میں نظر آتا ہے۔ تو یہ ہے نشاپور کا فیروزہ۔ تو نشاپور مائن کا فیروزہ آپ اگر پلین کلر میں آپ اگر اس کی پہچان کرنا چاہیں تو وہ ڈیپ بلو یا رابن ایگ کلر کا ہوگا، اور رابن ایگ کلر آپ ذرا گوگل پہ سرچ کیجئے گا تو آپ کے ذہن میں وہ چیز بھی بیٹھ جائے گی، بلکہ میں آپ کو یہاں پہ پکچر دکھا دیتا ہوں، تو رابن ایگ بلو جو ہے وہ یہ کلر ہوتا ہے۔ بہرحال اچھا، اس میں ایک اور مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں جو کہ میری سرچ میں آئی ہے، وہ یہ ہے کہ نشاپور مائن کے فیروزے میں پیرائٹ جو ہے، سلور پیرائٹ یا پھر گولڈن پیرائٹ، جس کو کئی لوگ چمکیلی بلاتے ہیں، کئی چاندی بلاتے ہیں، اس کو اصل میں پیرائٹ بلایا جاتا ہے، جو کہ آپ کو فیروزے میں کہیں نہ کہیں دکھنے کو مل جاتا ہے۔ تو نشاپوری فیروزے میں وہ لازمن ہوتا ہے، شجری میں تھوڑا کم ہوتا ہے، پلین کلر والے جتنے بھی فیروزے آتے ہیں نشاپور کے ان میں یہ چیز لازمن ہوتی ہے۔ تو یہ 5 بڑی مائنز ہیں، اس کے علاوہ بھی اسی کے اندر پھر نشاپور میں الگ الگ ڈپازٹ ہیں فیروزوں کے، الگ الگ مائنز کے نیم جو کہ سینکڑوں کی تعداد میں ہیں، وہ چھوٹی چھوٹی مائنز ہیں۔ بڑی بڑی مائنز کا میں نے آپ کو ذکر کر کے بڑی مائنز کا میں نے ذکر کر دیا جو کہ مشہور ہیں اور جن کے فیروزے اسی مائن کے نام پہ فروخت ہوتے ہیں یا پہچانے جاتے ہیں۔ تو ان مائنز کو آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا، اور ان سے نکلنے والے فیروزے کو بھی اپنے ذہن میں رکھیے گا، تو آپ کو فیروزہ خریدنے میں آسانی ہوگی۔ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔